बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। डायमंड्स में नुमाइंदे मोहम्मद अब्बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल प्रेस क्लब डायमंड का अहम इजलास सदर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर जावेद अवान की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ, जिसमें ओहदेदारान और मेंबरान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इजलास में बामी मशावरत के बाद मुख्तलिफ ओहदों के लिए नए ओहदेदारान का इंतखाब अमल में लाया गया। इजलास में सैयद शौकत हसन कादरी कलंदी को सरपरस्त आला, डॉक्टर लियास चौधरी को बानी चेयरमैन, डॉक्टर मोहम्मद ताहिर जावेद अवान को सदर और मोहम्मद सईद अफजल शेख को जनरल सेक्रेटरी मुंतखब किया गया, जबकि दीगर ओहदेदारान का भी ऐलान किया गया। सदर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर जावेद अवान ने कहा कि नेशनल प्रेस क्लब डायमंड सहाफ़ियों के हकूक़, फलाह व बहबूद और मुस्बत सहाफ़त के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। इजलास के इख्तिताम पर मुल्क की सलामती, सहाफ़ी बरादरी के इत्तेहाद और तरक्की के लिए ख़ुसूसी दुआ भी की गई। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक सहाफ़ी खालिद नवाज खान की साहबजादी की अलविदाई तकरीब मकामी निजी मैरिज हॉल में मुनक्किद हुई, जिसमें सहाफ़ियों, वकला, समाजी व सियासी शख्सियात और अज़ीज़ो क़रीब की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब में हाजी शेख मोहम्मद हुसैन, अलहाज शौकत नक्शबंदी, हाजी शौकत अली मलक, अली इमरान नक्शबंदी और दीगर शख्सियात ने खालिद नवाज खान और उनके अहल खाना को मुबारकबाद पेश करते हुए दूल्हा के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौका पर रुखसती के जज्बाती मनाज़र देखने में आए, जबकि शुरका ने दुआ की कि अल्लाह ताला दुल्हन की नई ज़िंदगी को खुशियों और आसानियों से भर दे। मुकारी ने कहा कि बेटियां अल्लाह ताला की रहमत और वालिदैन के लिए अजीम नेमत होती हैं, जिनकी अच्छी तरबियत मुआशरे की बेहतरी में अहम किरदार अदा करती हैं। ताहिर रज़ा अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक हल्का PP 180 में MP चौधरी एहसन रज़ा खान की क़यादत में मार के हक की तारीखी कामयाबी को 1 साल मुकम्मल होने पर शानदार रैली निकाली गई। रैली में पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज पाइंदाबाद के नारे लगाए गए, जबकि शुरका ने शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। चौधरी एहसन रज़ा खान ने कहा कि पाक फौज मुल्क की सलामती की ज़ामन है और पूरी कौम अपनी बहादुर फ़ौज के साथ खड़ी है। रैली के इख्तिताम पर पाकिस्तान की सलामती और शोहदा के बुलंद दर्जात के लिए दुआ की गई। ताहिर रज़ा अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक चांगा मांगा में मार के हक और बनाल मरसूस की सालगिरह के मौका पर अवामी रैली निकाली गई, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली के शुरका ने पाक फौज, आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करते हुए पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक आर्मी जिंदाबाद के नारे लगाए। रैली के दौरान कौमी परचम उठाए शहरियों ने फौज पाकिस्तान से भरपूर इजहार यकजहती किया, जबकि शहर की फ़ज़ा मिली नगमों और नारों से गूंजती रही। शुरका का कहना था कि पाक फौज ने हमेशा मुल्क के दफा को यकीनी बनाया और कौम अपनी बहादुर फौज पर फख्र करती है। शहरियों ने मुल्क की सलामती, तरक्की और खुशतेकाम के लिए खुसूसी दुआएं भी की। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकीला शुगुजर की रिपोर्ट के मुताबिक खोखर पैलेस में वाघा बॉर्डर रवानगी कौमी जज्बे से सरशार काफिला खुसूसी तकरीब में शरीक। खोखर पैलेस से वाघा बॉर्डर रवानगी से कबल खोखर पैलेस में नहायत पुरजोश और वलवला अंगेज मनाजर देखने में आया, जहाँ कारकुनान और शुरका की बड़ी तादाद मौजूद थी। शुरका ने कौमी यकजहती, इत्तेहाद और हुब्बुल वतनी के जज्बे का भरपूर इजहार किया। इस मौका पर मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और MNA मलक सैफ मलूक खोखर, सूबाई वजीर मलक फैसल यूब खोखर और MPA मलक शहबाज अली खोखर काफिले की क़यादत के लिए मौजूद थे। रहनुमाओं ने कारकुनान से मुलाकात कर कौमी यकजहती के पैगाम को आम करने पर जोर दिया। बाज़ा तमाम शुरका मुनज़्ज़म अंदाज में वाघा बॉर्डर के जानब रवाना हुए, जहाँ कौमी जज्बे, इत्तेहाद और हुब्बुल वतनी के इजहार के लिए मुनक्किदा खुसूसी तकरीब में शिरकत की गई। तकरीब के दौरान शुरका ने पाकिस्तान से मोहब्बत, कौमी सलामती और यकजहती के हक में भरपूर नारे लगाए और अपने जज्बात का इजहार किया। रहनुमाओं ने कहा कि इस तरह की तकरीबात कौम में इत्तेहाद, वतन से मोहब्बत के जज्बे को मज़ीद मजबूत करती है और नई नस्ल में कौमी शोर उजागर करने में अहम किरदार अदा करती है। हमदर्द हेल्थ केयर सर्विसेज के ज़ेर एहतमाम एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें इदारे के CEO जनाब हैदर अली ने सलीमुल्लाह बाजवा को SPR के ओहदे पर तरक्की देकर ब्रांच मैनेजर मुकर्रर करने का ऐलान किया। इस मौका पर सलीमुल्लाह बाजवा के नए दफ्तर का बाकायदा इफ्तिताह भी किया गया और कंपनी की जानिब से ब्रांच मैनेजर के दफ्तर के लिए तमाम ज़रूरी सहूलियात फराहम की गई। तकरीब के दौरान कंपनी की मज़ीद तरक्की, कामयाबी और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ भी की गई, जबकि इदारे की कामयाबी और मुस्तकबिल के मनसूबों पर भी तबादला ख्याल हुआ। शुरका ने इस उम्मीद का इजहार किया कि सलीमुल्लाह बाजवा अपनी नई जिम्मेदारियों को ऐसे अंदाज में निभाते हुए इदारे की तरक्की में अहम किरदार अदा करेंगे। इस मौका पर सलीमुल्लाह बाजवा ने अपने किताब में CEO हैदर अली और इदारे के तमाम अमले का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि यह तरक्की उनके लिए एजाज के साथ एक बड़ी जिम्मेदारी भी है और वो अपनी सलाहियतों को बरोकार लाते हुए कंपनी के एतमाद पर पूरा उतरने की भरपूर कोशिश करेंगे। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानों के एजाज में पुरतकल्लुफ़ खाने का एहतमाम भी किया गया, जहाँ शुरका ने खुशगवार
ماحول میں ایک دوسرے کو مبارکباد دی اور کمپنی کی مزید کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ہمارے نمائندے یاسر محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق چودھری اظہر بھٹی صدر تحصیل بار کوٹ رادھاکشن کی وکلا برادری کے ساتھ ڈیرہ فتح پور آمد۔ وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان کا اظہر بھٹی اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ چودھری اظہر بھٹی صدر بار کا الیکشن میں بھرپور ساتھ دینے پر وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان، ملک مظہر رشید احمد خان اور کوآرڈینیٹر ملک خالد عمر خان کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر سید ظہیر الحسن شمسی ایڈوکیٹ، اکرام خان ایڈوکیٹ، چودھری ناصر اقبال گوڑی ایڈوکیٹ، عمر دراز خان ایڈوکیٹ، الطاف چتالہ نائب صدر، ملک اسد کھوکھر ایڈوکیٹ، رؤف نواب چودھری تحصیل صدر، مسلم لیگ نون و دیگر معززین بھی موجود تھے۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق آپریشن بنیان مرصوص کی پہلی سالگرہ، اسپیکر پنجاب اسمبلی کا افواج پاکستان شہداء اور غازیوں کو خراج تحسین۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے آپریشن بنیان مرصوص کی پہلی سالگرہ کے موقع پر افواج پاکستان شہداء اور غازیوں کو شاندار خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ 10 مئی پاکستان کی عسکری تاریخ میں یوم نصرت کے طور پر ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مارکہ حق نے پاکستان کی عسکری برتری، قومی وحدت اور ناقابل تسخیر دفاعی صلاحیت کو دنیا پر واضح کیا۔ اسپیکر نے کہا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مدبرانہ قیادت میں افواج پاکستان نے دشمن کے ناکام عزائم کو چند گھنٹوں میں خاک میں ملا دیا اور وطن عزیز کا دفاع ہر محاذ پر کامیابی سے یقینی بنایا۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان نے کہا کہ پاک فوج نے پیشہ ورانہ مہارت، بہادری اور عزم کے ساتھ ملکی دفاع کا حق ادا کیا اور پوری قوم کا سر فخر سے بلند کیا۔ انہوں نے کہا کہ مارکہ حق میں کامیابی شہداء کی عظیم قربانیوں، غازیوں کی بہادری اور پوری قوم کے غیر متزلزل عزم کا ثمر ہے۔ انہوں نے شہداء کو قوم کا سرمایہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان کی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے مزید کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی مؤثر سفارتکاری نے عالمی سطح پر پاکستان کے موقف کو تقویت دی اور قومی وقار میں اضافہ کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ پاکستان ایک امن پسند ریاست ہے، تاہم کسی بھی جارحیت کا جواب پوری قوت، اتحاد اور قومی عزم کے ساتھ دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف فوج پاکستان کی بے مثال قربانیاں نے ملک کے دفاع کو مزید مضبوط بنایا اور ناقابل تسخیر بنایا ہے اور پوری قوم اپنی بہادر افراد کے ساتھ کھڑی ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے شہباز شریف سپورٹس کمپلیکس قصور میں منعقدہ مارکہ حق کی شاندار فتح کے جشن کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان، صوبائی وزیر قانون رانا محمد اقبال خان، صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات خان، چیئرمین پیمرا، رکن صوبائی اسمبلی ملک احمد سعید خان، رکن قومی اسمبلی شیخ سعد وسیم، اراکین صوبائی اسمبلی حاجی نعیم صفدر انصاری، چودھری الیاس گجر، چودھری محمود انور، احسن رضا خان، ملک اجواز احمد خان، ڈپٹی کمشنر قصور، ڈی پی او، شہریوں، نوجوانوں، بچوں اور فیملیز کی بڑی تعداد نے بھرپور شرکت کر کے وطن سے محبت کا عملی مظاہرہ کیا۔ کنسرٹ کے دوران ہم ہیں بنیان مرصوص کے قومی جذبے سے سرشار شرکا نے پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے، جبکہ ملی نغموں اور وطن سے محبت کے ترانوں نے ماحول کو حب الوطنی کے رنگوں سے بھر دیا۔ گلوکاروں سجاد علی، سائیں ظہور احمد، شائع گل، سحر گل اور علی زیرون نے اپنی پرفارمنس کے ذریعے شہداء کی عظیم قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے کہا کہ مارکہ حق کی شاندار فتح کا جشن منانے کا مقصد دنیا کو یہ پیغام دینا ہے کہ پاکستانی قوم متحد، باوقار اور ناقابل شکست ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی قوم بنیان مرصوص بن کر ہر سازش اور جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ تقریب کے آخر میں شاندار آتش بازی بھی کی گئی۔ اب تک اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں C49۔ رہیے باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔